अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ज़री वॉइस चैनल, और ज़री वॉइस चैनल पे मैं हाजिर हूँ एक नई और चौंका देने वाली कहानी के साथ, जिसका उन्वान है मुस्तकबिल का कैदी। वो सड़क पर तेज़ी से भाग रहा था। भागते हुए वो अपने पीछे मुड़ मुड़ कर देखता जा रहा था। उसका ताक़ुब करने वाले उससे काफ़ी दूर थे, लेकिन वो जानता था कि अगर वो एक बार उनकी गिरफ्त में आ गया तो मौत उसका मुकद्दर बनेगी। यही सोच उसके दौड़ते कदमों को मज़ीद तेज़ कर रही थी। उसकी सांस फूल रही थी। वो काफ़ी थक चुका था, लेकिन ज़िंदगी बचाने की ख्वाहिश तमाम तकालीफ पर हावी थी। दौड़ते दौड़ते वो एक तंग गली में मुड़ गया। यहाँ उसकी बदकिस्मती उसका इंतज़ार कर रही थी। ये बंद गली थी। वो पीछे मुड़ा तो ताक़ुब करने वाले गली में पहुंच चुके थे। उसे अपनी मौत यकीनी नज़र आने लगी। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और दिल में खुदा को याद करने लगा। वो एक वसी रकबे पर फैली तजर्बागाह थी, जिसके एक कोने में एक अजीबो-गरीब किस्म की मशीन लगी हुई थी। इस मशीन में एक बंदर मौजूद था। दूसरी तरफ उस मशीन को चलाने के लिए एक मुस्तैद मावन खड़ा था, जिसका नाम ज़ैद था। उसके साथ ही इस मशीन का मोअज़्ज़ज़ साइंसदान भी मौजूद था, जिसके इशारा करते ही ज़ैद ने एक बटन दबा दिया। बटन के दबाने की देर थी कि मशीन में से बंदर गायब हो गया। तकरीबन 1 घंटे बाद साइंसदान ने फिर एक बटन दबाया, जिसके दबते ही बंदर दोबारा मशीन में वापस आ गया। साइंसदान के हुक्म पर ज़ैद ने बंदर को मशीन से निकाला और एक दूसरी मशीन में लिटा दिया। साइंसदान इस मशीन के ज़रिए से बंदर की यादाश्त का जायज़ा लेने लगा। बंदर आज से कई हज़ार साल पुराने ज़माने में पहुंच चुका था। उसने इस लंबे अरसे में बेतहाशा नशेबो फराज देखे थे। ये तमाम अरसा इंतहाई खूबसूरती से भरपूर था। उसमें हर जानिब हरे भरे पेड़ पौधे अपनी बहार दिखा रहे थे। खूबसूरत फूल और कलियां हर सू रौनक बढ़ा रही थीं। रंग बिरंगे परिंदे सरसब्ज दरख्तों पर बैठे चहचहा रहे थे और अपनी सुरीली आवाज़ों में गाना गा रहे थे। बंदर उन दरख्तों पर उछल कूद कर रहा था और बड़े मज़े में था। लेकिन आखिर में अचानक ही मौसम तब्दील होना शुरू हो गया और हर जानिब बर्फ़ की चादर फैलती चली गई। सारी ज़मीन ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। हर जी रूह सर्दी से थर थर काँपने लगा। दुनिया में बर्फ़ानी दौर शुरू हो चुका था, जो अगले 1000 साल तक जारी रहना था। ऐन इसी लम्हे साइंसदान ने बंदर को वापस बुला लिया और बंदर इस बर्फ़ानी दौर से निकलकर वापस अपने ज़माने में आ गया। बहुत खूब, साइंसदान के मुंह से निकला। अब मुझे इस सफ़र पर किसी इंसान को भेजना चाहिए, ताकि वो अपने सफ़र की दास्तान के साथ साथ अपने महसूसात भी बयान कर सके। वो बुड़बुड़ाया और फिर ज़ैद की तरफ मुड़कर कहा, तुम किसी ऐसे शख्स को तलाश करो जो इस सफ़र पर जा सके। ज़ैद ने कहा, जो आपका हुक्म। ज़ैद ने ऐसे आदमी को तलाश करने की बहुत कोशिश की जो इस सफ़र पर जा सके, मगर उसे कोई कामयाबी ना मिली। थक हार कर वो साइंसदान के पास आया और उसको अपनी नाकामी की खबर सुनाई। साइंसदान बोला, कोई बात नहीं, मेरी नज़र में एक आदमी इस काम के लिए बेहतरीन है। ये कहकर वो ज़ैद की तरफ देखकर मैंने हेज़ी में मुस्कुराया। साइंसदान की बात की तह तक पहुँचते ही ज़ैद के चेहरे पर खौफ की एक लहर दौड़ गई। उसका सर इनकार में हिला और वो नहीं नहीं करते हुए पीछे हटने लगा। साइंसदान ने अपने दूसरे मुलाजिमीन से कहा कि उसे पकड़ें। वो उसे पकड़ने लगे तो वो उनसे अपना आप छुड़ाकर बाहर की तरफ भागा और भागते भागते एक बंद गली में उनके हत्थे चढ़ गया। वो लोग उसे पकड़कर तजर्बागाह में ले आए।
جہاں اسے اس ٹائم مشین کے ذریعے سے ماضی کے سفر پر روانہ کر دیا گیا۔ اب برفانی دور اس کے سامنے تھا۔ یہاں پہنچتے ہی اسے سخت سردی لگنے لگی۔ ہر طرف پھیلی ویرانی اسے خوفزدہ کر رہی تھی۔ وہاں کوئی زی روح موجود نہ تھی، بس ہر سو برف کی چادر ہی پھیلی نظر آ رہی تھی۔ اس سرد ماحول کی دہشت اور ہولناکی نے اسے خوفزدہ کر دیا تھا، اور وہ زور زور سے چیخنے لگا، لیکن وہاں اس کی چیخیں سننے والا کوئی نہ تھا۔ برفانی دور کی رات بھی لرزا دینے والی ہولناکی سموئے ہوئے تھی۔ وہ ساری رات سردی اور خوف سے لرزتا رہا، یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ اسے اس برفانی دور میں پہنچے ہوئے 3 دن ہو چکے تھے۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اب وہ کبھی اس سرد جہنم سے نہیں نکل سکے گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہیں رہ جائے گا۔ اس سرد جہنم میں اسے یوں لگ رہا تھا کہ وقت تھم گیا ہے اور اب کبھی نہیں گزرے گا۔ 5ویں دن اسے یوں لگا کہ کوئی اس کی طرف آ رہا ہے۔ وہ ایک انسان تھا۔ اسے اپنے جیسے ایک انسان کو اس ویرانے میں دیکھ کر ناقابل بیان خوشی ہوئی۔ وہ اجنبی اسے اپنے ساتھ ایک جگہ لے گیا، جہاں ایک چھوٹا سا خیمہ بنا ہوا تھا۔ وہاں جا کر اسے حرارت کا احساس ہوا تو اس کی جان میں جان آئی۔ زید نے اس آدمی کو اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا کہ وہ یہاں کیسے پہنچا تھا۔ جواباً اس آدمی نے بتایا کہ وہ اس سے 3 صدیاں آگے کے زمانے کا ہے، اور اس کے زمانے میں ہر کسی کے پاس ٹائم مشین موجود ہوتی ہے، جس کے ذریعے سے وہ جب چاہیں اور جس زمانے میں چاہیں پہنچ سکتے ہیں۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ برفانی دور چونکہ سب سے زیادہ سخت ترین دور ہے، اس لیے کوئی بھی اس دور میں آنا پسند نہیں کرتا، لیکن میں چونکہ مہم جو طبیعت کا مالک ہوں، اس لیے اس دور میں آیا ہوں۔ میں چند روز بعد یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا۔ اگر تم پسند کرو تو میرے ساتھ میرے زمانے میں چل سکتے ہو۔ زید فوراً راضی ہو گیا، کیونکہ اسے اس سرد جہنم سے نکلنا تھا۔ وہ اپنے میزبان کی مدد سے اس کے زمانے میں آ گیا، یعنی اس وقت اپنے دور سے 300 سال آگے مستقبل میں موجود تھا۔ وہ زمانہ اس کے لیے نہایت انوکھا تھا۔ ہر شے اس کی آنکھوں کو حیران کیے دے رہی تھی۔ وہ حیرت سے ایک ایک چیز کو دیکھ رہا تھا۔ وہ آدمی اسے لے کر ایک جگہ آ گیا۔ وہاں اسے مختلف حلیوں کے آدمی نظر آئے۔ اس آدمی نے بتایا کہ یہ تمام وہ لوگ ہیں جن کا تعلق تاریخ کے مختلف ادوار سے ہے، اور ہمارے زمانے کے لوگ انہیں لے کر آئے ہیں۔ ان تمام لوگوں کو ایسی جگہوں پر رکھا جاتا ہے۔ اب تم بھی یہاں رہو گے۔ یہ کہہ کر وہ اسے چھوڑ کر چلا گیا۔ چند دن گزرے تو زید کے لیے یہاں رہنا مشکل ہو گیا۔ اسے اپنے گھر والے شدت سے یاد آنے لگے۔ وہ اپنے زمانے میں واپس جانے کے لیے تڑپنے لگا، مگر اب وہ کسی بھی طرح اپنے زمانے میں واپس نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ جس سائنسدان نے اسے ٹائم مشین کے ذریعے سے برفانی دور میں بھیجا تھا، اس نے جب اسے واپس اپنے دور میں بلانے کے لیے بٹن دبایا تو وہ واپس نہ آیا، کیونکہ وہ تو مستقبل میں پہنچ چکا تھا، اور وہ ٹائم مشین صرف ماضی کے سفر پر لے جا سکتی تھی اور وہاں سے واپس لا سکتی تھی۔ وہ ابھی مستقبل کا سفر اختیار کرنے کے قابل ہو سکی تھی۔ اس کے زمانے والوں کو کبھی یہ معلوم نہ ہو سکا کہ وہ کہاں گیا اور اس کے ساتھ کیا گزری۔ ساتھیو، آپ کو میری کہانی کیسی لگی؟ ایسی ہی چونکا دینے والی کہانیاں دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ اس کہانی کو شیئر کریں۔ میری ہر نئی کہانی دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ جلد ہی ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔